सुनो, मैं तुम्हें घर ड्रॉप करता हूँ और मुझे रक्षी के पास जाना है। नहीं आदिल, तुम एक काम करो, बहुत ज्यादा देर हो जाएगी अगर तुम मुझे घर ड्रॉप करोगे। तुम्हारी बहन को तुम्हारी जरूरत है, अगर तुम्हें सही लगता है तो मुझे साथ ले जाओ। ठीक है। वो एक दफा पहले अपने बाप के मना करने के बावजूद आपके पास आई थी ना। अब वो बस ये चाहती हैं कि आप उनके बाप से जाकर उन्हें मांग के ले आए। क्या मतलब, तुम सरमत से शादी नहीं करना चाहती? वो मुझसे शादी नहीं करना चाहता। मामू और मामी को भी बोल चुका है वो। हेलो सरमत, ये तुम इतना एटीट्यूड किसको दिखा रहे हो? तुम्हें एक दफा एटीट्यूड दिखाया तो मैं फौरन फील हो गया, और जो तुम शुरू से मुझे दिखाती आ रही हो उसका क्या? तुम तो मेरे दोस्त हो ना। हाँ, वही दोस्त जिसको तुम अपने कामों के लिए इस्तेमाल करती हो। ये अपने ड्रामेबाजियां ना बंद करो। मैं अगर भाईजान को बोलूंगी ना अभी अभी कि तुम्हें तलाक दे, तो वो फौरन खड़े खड़े तुम्हें तलाक दे देंगे, समझे तुम? ये रहा तुम्हारा भाई। बोल दो अपने भाई को। लेकिन ये बात तुम किसी को नहीं बताओगी? हाँ, नहीं बताऊंगी। क्या हुआ? बाबा के पास जा रही हूँ। पप्पू के बगैर? हाँ। ना चाहिए तुम रह लोगी वहां पे? मैं वहां रह लूंगी, लेकिन मामा के साथ नहीं रहूंगी, वरना मेरा दम घुट जाएगा। वो हमारे लिए करते करते हमसे ही दूर हो गई हैं। एक्चुअली आपसे एक बात करनी थी। जी मामू, सार से शादी करने के लिए एक शर्त है। मैं यहाँ नहीं रहना चाहता। मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी बीवी को यहाँ से अलग रखूं। लेकिन बेटा, हम अभी बेटी के साथ रहना चाहते हैं। मामू, मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी बीवी की सारी जिम्मेदारी उठाऊं। मैं वो करूं जो हर शौहर को करना चाहिए। कहा है तुमसे कुछ कोई प्रेशर है तुम पे? सब मेरा खुद का फैसला है। हेलो, कौन सा हॉस्पिटल? मुझे जाना है। मैं आपसे ये कहने आई थी कि मेरा भाई और भाभी कराची आ गए हैं ज़ारा के रिश्ते के लिए ऑफिशियली बात करने। बस इतना ही कहना था। एक दफा पहले अपने बाप के मना करने के बावजूद आपके पास आई थी ना। अब वो बस ये चाहती हैं कि आप उनके बाप से जाकर उन्हें मांग के ले आए। क्या मतलब, तुम सरमत से शादी नहीं करना चाहती? वो मुझसे शादी नहीं करना चाहता। मामू और मामी को भी बोल चुका है वो। हेलो सरमत, ये तुम इतना एटीट्यूड किसको दिखा रहे हो? तुम्हें एक दफा एटीट्यूड दिखाया तो मैं फौरन फील हो गया, और जो तुम शुरू से मुझे दिखाती आ रही हो उसका क्या? तुम तो मेरे दोस्त हो ना। हाँ, वही दोस्त जिसको तुम अपने कामों के लिए इस्तेमाल करती हो। ये अपने ड्रामेबाजियां ना बंद करो। मैं अगर भाईजान को बोलूंगी ना अभी अभी कि तुम्हें तलाक दे, तो वो फौरन खड़े खड़े तुम्हें तलाक दे देंगे, समझे तुम? ये रहा तुम्हारा भाई। बोल दो। मुनव्वर, कहाँ हो तुम? कौन? फरीद मामू। फरीद मामू, आप? मुनव्वर किधर है? मेरे घर के पास ही था, तो मैं यहाँ क्लिनिक। बेटा, मुनव्वर की तबीयत थोड़ी खराब हो गई थी। अब मेरा मुनव्वर कहाँ है? कहाँ है मेरा मुनव्वर? आप अपना और रक्षी का ख्याल रखें, हम थोड़ी देर में आते हैं। मुनव्वर ठीक है, आदिल भी आ रहा है। अच्छा, वो तो हेलो हेलो, कॉल नहीं उठा रहे। अब मम्मा को कॉल करती हूँ। आज कैसे याद आ गई माँ की? हाँ, मामू जान के सरहाने नौकर बनकर। भाई कहाँ है? बैठा होगा। मम्मा, फरीद मामू की कॉल आई थी। मुझे नहीं पता उसको हॉस्पिटल लेके जा रहे। मुनव्वर को कुछ हो गया। अरे कहाँ लेके जा रहे? लेकिन भाई की जरूरत है। भाई, मैं तो कहती हूँ मर जाए वो, तुम्हारी तो जान छूटे, कुछ हो जाए उसको। मैं तो मुनव्वर की मुझे पता। नाज़ी, हम इतने अच्छे दोस्त हैं क्या?
मैं तुमसे सॉरी करने आई हूँ। पता नहीं आप कब मिले या ना मिले। तुम कहीं जा रही हो? मैं बाबा के पास जा रही हूँ। मुनव्वर अपनी बीवी से लड़ाई करके अपनी गर्लफ्रेंड के पास जाता है और वहाँ पे वो उसके लिए रिंग भी लेके जाता है कि फाइनली मैं इसे शादी के लिए प्रपोज करूँगा और दूसरी शादी कर लूँगा, क्योंकि अब मैं रक्षी के साथ मज़ीद नहीं रह सकता। तभी जब वो इस नियत से आया बैठा होता है तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो नाइला भी पूरा प्लान कर चुकी होती है कि अब हम इसको स्मगल करेंगे और इसे मैं नशा ओवर दे के हमेशा के लिए सुला दूँगी। तभी जब वो उसे नशा ओवर दवा देती है, साथ में उसे हैंड-फ्री भी दे देती है और मज़ीद आप देखेंगे कि वहाँ पे उसकी माँ की कॉल आ जाती है। जब वो सुनने के लिए साइड पे जाता है और वापस आके दोबारा हैंड-फ्री अपने कान में लगाता है, तो वो सारी सच्चाई सुन लेता है कि ये तो मुझे स्मगल करने लगे थे और तभी पता नहीं मेरा क्या बनता। तभी दूसरी तरफ से आप देखेंगे कि उसे बेहोशी के झटके भी आना शुरू हो जाते हैं, लेकिन वो किसी तरह से वहाँ से बच निकलता है और मज़ीद जब वो आदिल के मामू के हाथ लगता है तो वो उसकी हेल्प करता है, उसे करीबी हॉस्पिटल ले जाता है और तभी आदिल को कॉल करता है और उसे कहता है कि तुम फ़ौरी यहाँ पे पहुँचो। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रक्षी को पता चलता है तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है और अपनी माँ को कॉल करती है, तो उसकी माँ कहती है कि मैं तो चाहती हूँ ये हमेशा के लिए मर जाए। तभी वो फ़ौरन से कॉल एंड कर देती है और उसे बहुत दुःख हो रहा होता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि नाज़ी भी अपने अपनी माँ की हरकतों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है और अब वो फ़ैसला कर लेती है कि मैं बाप के पास चली जाऊँगी। और दूसरी तरफ से आदिल भी डिसाइड कर लेता है कि अगर मैंने सारा से शादी की तो उसे अपनी माँ के साथ नहीं रखूँगा, क्योंकि मेरी माँ ने हमेशा ये साजिशें की हैं और अब मैं उसे बचा तो नहीं सकता, लेकिन अपनी बेबी को ऐसे ही सेव कर सकता हूँ। तभी जब वो इस मामले में मज़र से बात करता है तो वो भी मान जाता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या आप इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है? हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मुनव्वर अपनी बीवी से लड़ाई करके अपनी गर्लफ्रेंड के पास जाता है और वहाँ पे वो उसके लिए रिंग भी लेके जाता है कि फाइनली मैं इसे शादी के लिए प्रपोज करूँगा और दूसरी शादी कर लूँगा, क्योंकि अब मैं रक्षी के साथ मज़ीद नहीं रह सकता। तभी जब वो इस नियत से आया बैठा होता है तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो नाइला भी पूरा प्लान कर चुकी होती है कि अब हम इसको स्मगल करेंगे और इसे मैं नशा ओवर दे के हमेशा के लिए सुला दूँगी। तभी जब वो उसे नशा ओवर दवा देती है, साथ में उसे हैंड फ्री भी दे देती है और मज़ीद आप देखेंगे कि वहाँ पे उसकी माँ की कॉल आ जाती है। जब वो सुनने के लिए साइड पे जाता है और वापस आके दोबारा हैंड फ्री अपने कान में लगाता है, तो वो सारी सच्चाई सुन लेता है कि ये तो मुझे स्मगल करने लगे थे और तभी पता नहीं मेरा क्या बनता। तभी दूसरी तरफ से आप देखेंगे कि उसे बेहोशी के झटके भी आना शुरू हो जाते हैं, लेकिन वो किसी तरह से वहाँ से बच निकलता है और मज़ीद जब वो आदिल के मामू के हाथ लगता है तो वो उसकी हेल्प करता है, उसे करीबी हॉस्पिटल ले जाता है और तभी आदिल को कॉल करता है और उसे कहता है कि तुम फ़ौरी यहाँ पे पहुँचो। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रक्षी को पता चलता है तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है और अपनी माँ को कॉल करती है, तो उसकी माँ कहती है कि मैं तो चाहती हूँ ये हमेशा के लिए मर जाए। तभी वो फ़ौरन से कॉल एंड कर देती है और उसे बहुत दुःख हो रहा होता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि नाज़ी भी अपने अपनी माँ की हरकतों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है और अब वो फ़ैसला कर लेती है कि मैं बाप के पास चली जाऊँगी। और दूसरी तरफ से आदिल भी डिसाइड कर लेता है कि अगर मैंने सारा से शादी की तो उसे अपनी माँ के साथ नहीं रखूँगा, क्योंकि मेरी माँ ने हमेशा ये साजिशें की हैं और अब मैं उसे बचा तो नहीं सकता, लेकिन अपनी बेबी को ऐसे ही सेव कर सकता हूँ। तभी जब वो इस मामले में मज़र से बात करता है तो वो भी मान जाता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या आप इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है? हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मुनव्वर अपनी बीवी से लड़ाई करके अपनी गर्लफ्रेंड के पास जाता है और वहाँ पे वो उसके लिए रिंग भी लेके जाता है कि फाइनली मैं इसे शादी के लिए प्रपोज करूँगा और दूसरी शादी कर लूँगा, क्योंकि अब मैं रक्षी के साथ मज़ीद नहीं रह सकता।
تبھی جب وہ اس نیت سے آیا بیٹھا ہوتا ہے تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ نائلہ بھی پورا پلان کر چکی ہوتی ہے کہ اب ہم اس کو اسمگل کریں گے اور اسے میں نشہ آور دے کے ہمیشہ کے لیے سلا دوں گی۔ تبھی جب وہ اسے نشہ آور دوا دیتی ہے، ساتھ میں اسے ہینڈ بھی دے دیتی ہے، اور مزید آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ اس کی ماں کی کال آ جاتی ہے جب وہ سننے کے لیے سائٹ پہ جاتا ہے اور واپس آ کے دوبارہ ہینڈ فری اپنے کان میں لگاتا ہے تو وہ ساری سچائی سن لیتا ہے کہ یہ تو مجھے اسمگل کرنے لگے تھے اور تبھی پتہ نہیں میرا کیا بنتا۔ تبھی دوسری طرف سے آپ دیکھیں گے کہ اسے بے ہوشی کے جھٹکے بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن وہ کسی طرح سے وہاں سے بچ نکلتا ہے، اور مزید جب وہ عادل کے ماموں کے ہاتھ لگتا ہے تو وہ اس کی ہیلپ کرتا ہے، اسے قریبی ہاسپٹل لے جاتا ہے، اور تبھی عادل کو کال کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم فوری یہاں پہ پہنچو۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب رکشی کو پتہ چلتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور اپنی ماں کو کال کرتی ہے تو اس کی ماں کہتی ہے کہ میں تو چاہتی ہوں یہ ہمیشہ کے لیے مر جائے۔ تبھی وہ فوراً سے کال اینڈ کر دیتی ہے اور اسے بہت دکھ ہو رہا ہوتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ نازی بھی اپنے امی ماں کی حرکتوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہو چکی ہے، اور اب وہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ میں باپ کے پاس چلی جاؤں گی، اور دوسری طرف سے عادل بھی ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کہ اگر میں نے سارا سے شادی کی تو اسے اپنی ماں کے ساتھ نہیں رکھوں گا، کیونکہ میری ماں نے ہمیشہ یہ سازشیں کی ہیں، اور اب میں اسے بچا تو نہیں سکتا لیکن اپنی بیوی کو ایسے ہی سیو کر سکتا ہوں۔ تبھی جب وہ اس معاملے میں مظہر سے بات کرتا ہے تو وہ بھی مان جاتا ہے۔ دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آپ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے؟ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ منور اپنی بیوی سے لڑائی کر کے اپنی گرل فرینڈ کے پاس جاتا ہے اور وہاں پہ وہ اس کے لیے رنگ بھی لے کے جاتا ہے کہ فائنلی میں اسے شادی کے لیے پروپوز کروں گا اور دوسری شادی کر لوں گا، کیونکہ اب میں رکشی کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتا۔ تبھی جب وہ اس نیت سے آیا بیٹھا ہوتا ہے تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ نائلہ بھی پورا پلان کر چکی ہوتی ہے کہ اب ہم اس کو اسمگل کریں گے اور اسے میں نشہ آور دے کے ہمیشہ کے لیے سلا دوں گی۔ تبھی جب وہ اسے نشہ آور دوا دیتی ہے، ساتھ میں اسے ہینڈ بھی دے دیتی ہے، اور مزید آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ اس کی ماں کی کال آ جاتی ہے جب وہ سننے کے لیے سائٹ پہ جاتا ہے اور واپس آ کے دوبارہ ہینڈ فری اپنے کان میں لگاتا ہے تو وہ ساری سچائی سن لیتا ہے کہ یہ تو مجھے اسمگل کرنے لگے تھے اور تبھی پتہ نہیں میرا کیا بنتا۔ تبھی دوسری طرف سے آپ دیکھیں گے کہ اسے بے ہوشی کے جھٹکے بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن وہ کسی طرح سے وہاں سے بچ نکلتا ہے، اور مزید جب وہ عادل کے ماموں کے ہاتھ لگتا ہے تو وہ اس کی ہیلپ کرتا ہے، اسے قریبی ہاسپٹل لے جاتا ہے، اور تبھی عادل کو کال کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم فوری یہاں پہ پہنچو۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب رکشی کو پتہ چلتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور اپنی ماں کو کال کرتی ہے تو اس کی ماں کہتی ہے کہ میں تو چاہتی ہوں یہ ہمیشہ کے لیے مر جائے۔ تبھی وہ فوراً سے کال اینڈ کر دیتی ہے اور اسے بہت دکھ ہو رہا ہوتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ نازی بھی اپنے امی ماں کی حرکتوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہو چکی ہے، اور اب وہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ میں باپ کے پاس چلی جاؤں گی، اور دوسری طرف سے عادل بھی ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کہ اگر میں نے سارا سے شادی کی تو اسے اپنی ماں کے ساتھ نہیں رکھوں گا، کیونکہ میری ماں نے ہمیشہ یہ سازشیں کی ہیں، اور اب میں اسے بچا تو نہیں سکتا لیکن اپنی بیوی کو ایسے ہی سیو کر سکتا ہوں۔ تبھی جب وہ اس معاملے میں مظہر سے بات کرتا ہے تو وہ بھی مان جاتا ہے۔ دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آپ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے؟ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ منور اپنی بیوی سے لڑائی کر کے اپنی گرل فرینڈ کے پاس جاتا ہے اور وہاں پہ وہ اس کے لیے رنگ بھی لے کے جاتا ہے کہ فائنلی میں اسے شادی کے لیے پروپوز کروں گا اور دوسری شادی کر لوں گا، کیونکہ اب میں رکشی کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتا۔ تبھی جب وہ اس نیت سے آیا بیٹھا ہوتا ہے تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ نائلہ بھی پورا پلان کر چکی ہوتی ہے کہ اب ہم اس کو اسمگل کریں گے اور اسے میں نشہ آور دے کے ہمیشہ کے لیے سلا دوں گی۔ تبھی جب وہ اسے نشہ آور دوا دیتی ہے، ساتھ میں اسے ہینڈ بھی دے دیتی ہے، اور مزید آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ اس کی ماں کی کال آ جاتی ہے جب وہ سننے کے لیے سائٹ پہ جاتا ہے اور واپس آ کے دوبارہ
ہینڈ اپنے کان میں لگاتا ہے تو وہ ساری سچائی سن لیتا ہے کہ یہ تو مجھے اسمگل کرنے لگے تھے، اور تبھی پتہ نہیں میرا کیا بنتا۔ تبھی دوسری طرف سے آپ دیکھیں گے کہ اسے بے ہوشی کے جھٹکے بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن وہ کسی طرح سے وہاں سے بچ نکلتا ہے، اور مزید جب وہ عادل کے ماموں کے ہاتھ لگتا ہے تو وہ اس کی ہیلپ کرتا ہے، اسے قریبی ہاسپٹل لے جاتا ہے، اور تبھی عادل کو کال کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم فوری یہاں پہ پہنچو۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب رکشی کو پتہ چلتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، اور اپنی ماں کو کال کرتی ہے تو اس کی ماں کہتی ہے کہ میں تو چاہتی ہوں یہ ہمیشہ کے لیے مر جائے۔ تبھی وہ فوراً سے کال اینڈ کر دیتی ہے، اور اسے بہت دکھ ہو رہا ہوتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ نازی بھی اپنے امی ماں کی حرکتوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہو چکی ہے، اور اب وہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ میں باپ کے پاس چلی جاؤں گی۔ اور دوسری طرف سے عادل بھی ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کہ اگر میں نے سارا سے شادی کی تو اسے اپنی ماں کے ساتھ نہیں رکھوں گا، کیونکہ میری ماں نے ہمیشہ یہ سازشیں کی ہیں، اور اب میں اسے بچا تو نہیں سکتا، لیکن اپنی بیوی کو ایسے ہی سیو کر سکتا ہوں۔ تبھی جب وہ اس معاملے میں مظہر سے بات کرتا ہے تو وہ بھی مان جاتا ہے۔ دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آپ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے؟ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ منور اپنی بیوی سے لڑائی کر کے اپنی گرل فرینڈ کے پاس جاتا ہے، اور وہاں پہ وہ اس کے لیے رنگ بھی لے کے جاتا ہے کہ فائنلی میں اسے شادی کے لیے پروپوز کروں گا اور دوسری شادی کر لوں گا، کیونکہ اب میں رکشی کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتا۔ تبھی جب وہ اس نیت سے آیا بیٹھا ہوتا ہے تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ نائلہ بھی پورا پلان کر چکی ہوتی ہے کہ اب ہم اس کو اسمگل کریں گے اور اسے میں نشہ آور دے کے ہمیشہ کے لیے سلا دوں گی۔ تبھی جب وہ اسے نشہ آور دوا دیتی ہے، ساتھ میں اسے ہینڈ بھی دے دیتی ہے، اور مزید آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ اس کی ماں کی کال آ جاتی ہے جب وہ سننے کے لیے سائٹ پہ جاتا ہے، اور واپس آ کے دوبارہ ہینڈ اپنے کان میں لگاتا ہے تو وہ ساری سچائی سن لیتا ہے کہ یہ تو مجھے اسمگل کرنے لگے تھے، اور تبھی پتہ نہیں میرا کیا بنتا۔ تبھی دوسری طرف سے آپ دیکھیں گے کہ اسے بے ہوشی کے جھٹکے بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن وہ کسی طرح سے وہاں سے بچ نکلتا ہے، اور مزید جب وہ عادل کے ماموں کے ہاتھ لگتا ہے تو وہ اس کی ہیلپ کرتا ہے، اسے قریبی ہاسپٹل لے جاتا ہے، اور تبھی عادل کو کال کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم فوری یہاں پہ پہنچو۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب رکشی کو پتہ چلتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، اور اپنی ماں کو کال کرتی ہے تو اس کی ماں کہتی ہے کہ میں تو چاہتی ہوں یہ ہمیشہ کے لیے مر جائے۔ تبھی وہ فوراً سے کال اینڈ کر دیتی ہے، اور اسے بہت دکھ ہو رہا ہوتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ نازی بھی اپنے امی ماں کی حرکتوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہو چکی ہے، اور اب وہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ میں باپ کے پاس چلی جاؤں گی۔ اور دوسری طرف سے عادل بھی ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کہ اگر میں نے سارا سے شادی کی تو اسے اپنی ماں کے ساتھ نہیں رکھوں گا، کیونکہ میری ماں نے ہمیشہ یہ سازشیں کی ہیں، اور اب میں اسے بچا تو نہیں سکتا، لیکن اپنی بیوی کو ایسے ہی سیو کر سکتا ہوں۔ تبھی جب وہ اس معاملے میں مظہر سے بات کرتا ہے تو وہ بھی مان جاتا ہے۔ دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آپ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے؟ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ منور اپنی بیوی سے لڑائی کر کے اپنی گرل فرینڈ کے پاس جاتا ہے، اور وہاں پہ وہ اس کے لیے رنگ بھی لے کے جاتا ہے کہ فائنلی میں اسے شادی کے لیے پروپوز کروں گا اور دوسری شادی کر لوں گا، کیونکہ اب میں رکشی کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتا۔ تبھی جب وہ اس نیت سے آیا بیٹھا ہوتا ہے تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ نائلہ بھی پورا پلان کر چکی ہوتی ہے کہ اب ہم اس کو اسمگل کریں گے اور اسے میں نشہ آور دے کے ہمیشہ کے لیے سلا دوں گی۔ تبھی جب وہ اسے نشہ آور دوا دیتی ہے، ساتھ میں اسے ہینڈ بھی دے دیتی ہے، اور مزید آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ اس کی ماں کی کال آ جاتی ہے جب وہ سننے کے لیے سائٹ پہ جاتا ہے، اور واپس آ کے دوبارہ ہینڈ اپنے کان میں لگاتا ہے تو وہ ساری سچائی سن لیتا ہے کہ یہ تو مجھے اسمگل کرنے لگے تھے، اور تبھی پتہ نہیں میرا کیا بنتا۔ تبھی دوسری طرف سے آپ دیکھیں گے کہ اسے بے ہوشی کے جھٹکے بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن وہ کسی طرح سے وہاں سے بچ نکلتا ہے، اور مزید جب وہ عادل کے ماموں کے ہاتھ لگتا ہے تو وہ اس کی ہیلپ کرتا ہے، اسے قریبی ہاسپٹل لے جاتا ہے، اور تبھی عادل کو کال کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم فوری یہاں پہ پہنچو۔
मज़ीद आप देखेंगे कि जब रक्षी को पता चलता है तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है और अपनी माँ को कॉल करती है, तो उसकी माँ कहती है कि मैं तो चाहती हूँ ये हमेशा के लिए मर जाए। तभी वो फ़ौरन से कॉल एंड कर देती है और उसे बहुत दुःख हो रहा होता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि नाज़ी भी अपने अपनी माँ की हरकतों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है और अब वो फ़ैसला कर लेती है कि मैं बाप के पास चली जाऊँगी। और दूसरी तरफ से आतिल भी डिसाइड कर लेता है कि अगर मैंने सारा से शादी की तो उसे अपनी माँ के साथ नहीं रखूँगा, क्योंकि मेरी माँ ने हमेशा ये साजिशें की हैं और अब मैं उसे बचा तो नहीं सकता, लेकिन अपनी बेबी को ऐसे ही सेव कर सकता हूँ। तभी जब वो इस मामले में मज़र से बात करता है तो वो भी मान जाता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या आप इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है? हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मुनव्वर अपनी बीवी से लड़ाई करके अपनी गर्लफ्रेंड के पास जाता है और वहाँ पे वो उसके लिए रिंग भी लेके जाता है कि फाइनली मैं इसे शादी के लिए प्रपोज़ करूँगा और दूसरी शादी कर लूँगा, क्योंकि अब मैं रक्षी के साथ मज़ीद नहीं रह सकता। तभी जब वो इस नियत से आया बैठा होता है तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो नाइला भी पूरा प्लान कर चुकी होती है कि अब हम इसको स्मगल करेंगे और इसे मैं नशा ओवर दे के हमेशा के लिए सुला दूँगी। तभी जब वो उसे नशा ओवर दवा देती है, साथ में उसे हैंड-फ्री भी दे देती है और मज़ीद आप देखेंगे कि वहाँ पे उसकी माँ की कॉल आ जाती है। जब वो सुनने के लिए साइड पे जाता है और वापस आके दोबारा हैंड-फ्री अपने कान में लगाता है, तो वो सारी सच्चाई सुन लेता है कि ये तो मुझे स्मगल करने लगे थे और तभी पता नहीं मेरा क्या बनता। तभी दूसरी तरफ से आप देखेंगे कि उसे बेहोशी के झटके भी आना शुरू हो जाते हैं, लेकिन वो किसी तरह से वहाँ से बच निकलता है। और मज़ीद जब वो आदिल के मामू के हाथ लगता है तो वो उसकी हेल्प करता है, उसे करीबी हॉस्पिटल ले जाता है और तभी आदिल को कॉल करता है और उसे कहता है कि तुम फ़ौरी यहाँ पे पहुँचो। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रक्षी को पता चलता है तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है और अपनी माँ को कॉल करती है, तो उसकी माँ कहती है कि मैं तो चाहती हूँ ये हमेशा के लिए मर जाए। तभी वो फ़ौरन से कॉल एंड कर देती है और उसे बहुत दुःख हो रहा होता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि नाज़ी भी अपने अपनी माँ की हरकतों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है और अब वो फ़ैसला कर लेती है कि मैं बाप के पास चली जाऊँगी। और दूसरी तरफ से आतिल भी डिसाइड कर लेता है कि अगर मैंने सारा से शादी की तो उसे अपनी माँ के साथ नहीं रखूँगा, क्योंकि मेरी माँ ने हमेशा ये साजिशें की हैं और अब मैं उसे बचा तो नहीं सकता, लेकिन अपनी बेबी को ऐसे ही सेव कर सकता हूँ। तभी जब वो इस मामले में मज़र से बात करता है तो वो भी मान जाता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या आप इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है? हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मुनव्वर अपनी बीवी से लड़ाई करके अपनी गर्लफ्रेंड के पास जाता है और वहाँ पे वो उसके लिए रिंग भी लेके जाता है कि फाइनली मैं इसे शादी के लिए प्रपोज़ करूँगा और दूसरी शादी कर लूँगा, क्योंकि अब मैं रक्षी के साथ मज़ीद नहीं रह सकता। तभी जब वो इस नियत से आया बैठा होता है तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो नाइला भी पूरा प्लान कर चुकी होती है कि अब हम इसको स्मगल करेंगे और इसे मैं नशा ओवर दे के हमेशा के लिए सुला दूँगी। तभी जब वो उसे नशा ओवर दवा देती है, साथ में उसे हैंड-फ्री भी दे देती है और मज़ीद आप देखेंगे कि वहाँ पे उसकी माँ की कॉल आ जाती है। जब वो सुनने के लिए साइड पे जाता है और वापस आके दोबारा हैंड-फ्री अपने कान में लगाता है, तो वो सारी सच्चाई सुन लेता है कि ये तो मुझे स्मगल करने लगे थे और तभी पता नहीं मेरा क्या बनता। तभी दूसरी तरफ से आप देखेंगे कि उसे बेहोशी के झटके भी आना शुरू हो जाते हैं, लेकिन वो किसी तरह से वहाँ से बच निकलता है। और मज़ीद जब वो आदिल के मामू के हाथ लगता है तो वो उसकी हेल्प करता है, उसे करीबी हॉस्पिटल ले जाता है और तभी आदिल को कॉल करता है और उसे कहता है कि तुम फ़ौरी यहाँ पे पहुँचो। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रक्षी को पता चलता है तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है और अपनी माँ को कॉल करती है, तो उसकी माँ कहती है कि मैं तो चाहती हूँ ये हमेशा के लिए मर जाए। तभी वो फ़ौरन से कॉल एंड कर देती है और उसे बहुत दुःख हो रहा होता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि नाज़ी भी अपने अपनी माँ की हरकतों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है और अब वो फ़ैसला कर लेती है कि मैं बाप के पास चली जाऊँगी।
اور دوسری طرف سے عادل بھی ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کہ اگر میں نے سارا سے شادی کی تو اسے اپنی ماں کے ساتھ نہیں رکھوں گا، کیونکہ میری ماں نے ہمیشہ یہ سازشیں کی ہیں اور اب میں اسے بچا تو نہیں سکتا، لیکن اپنی بیوی کو ایسے ہی سیو کر سکتا ہوں۔ تبھی جب وہ اس معاملے میں مظہر سے بات کرتا ہے تو وہ بھی مان جاتا ہے۔ دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آپ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے؟ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ منور اپنی بیوی سے لڑائی کر کے اپنی گرل فرینڈ کے پاس جاتا ہے اور وہاں پہ وہ اس کے لیے رنگ بھی لے کے جاتا ہے کہ فائنلی میں اسے شادی کے لیے پروپوز کروں گا اور دوسری شادی کر لوں گا، کیونکہ اب میں رکشی کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتا۔ تبھی جب وہ اس نیت سے آیا بیٹھا ہوتا ہے تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ نائلہ بھی پورا پلان کر چکی ہوتی ہے کہ اب ہم اس کو اسمگل کریں گے اور اسے میں نشہ آور دے کے ہمیشہ کے لیے سلا دوں گی۔ تبھی جب وہ اسے نشہ آور دوا دیتی ہے، ساتھ میں اسے ہینڈ بھی دے دیتی ہے، اور مزید آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ اس کی ماں کی کال آ جاتی ہے جب وہ سننے کے لیے سائٹ پہ جاتا ہے اور واپس آ کے دوبارہ ہینڈ فری اپنے کان میں لگاتا ہے تو وہ ساری سچائی سن لیتا ہے کہ یہ تو مجھے اسمگل کرنے لگے تھے، اور تبھی پتہ نہیں میرا کیا بنتا۔ تبھی دوسری طرف سے آپ دیکھیں گے کہ اسے بے ہوشی کے جھٹکے بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن وہ کسی طرح سے وہاں سے بچ نکلتا ہے۔ اور مزید جب وہ عادل کے ماموں کے ہاتھ لگتا ہے تو وہ اس کی ہیلپ کرتا ہے، اسے قریبی ہاسپٹل لے جاتا ہے، اور تبھی عادل کو کال کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم فوری یہاں پہ پہنچو۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب رکشی کو پتہ چلتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور اپنی ماں کو کال کرتی ہے تو اس کی ماں کہتی ہے کہ میں تو چاہتی ہوں یہ ہمیشہ کے لیے مر جائے۔ تبھی وہ فوراً سے کال اینڈ کر دیتی ہے اور اسے بہت دکھ ہو رہا ہوتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ نازی بھی اپنے امی ماں کی حرکتوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہو چکی ہے، اور اب وہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ میں باپ کے پاس چلی جاؤں گی۔ اور دوسری طرف سے عادل بھی ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کہ اگر میں نے سارا سے شادی کی تو اسے اپنی ماں کے ساتھ نہیں رکھوں گا، کیونکہ میری ماں نے ہمیشہ یہ سازشیں کی ہیں اور اب میں اسے بچا تو نہیں سکتا، لیکن اپنی بیوی کو ایسے ہی سیو کر سکتا ہوں۔ تبھی جب وہ اس معاملے میں مظہر سے بات کرتا ہے تو وہ بھی مان جاتا ہے۔ دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آپ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے؟ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ منور اپنی بیوی سے لڑائی کر کے اپنی گرل فرینڈ کے پاس جاتا ہے اور وہاں پہ وہ اس کے لیے رنگ بھی لے کے جاتا ہے کہ فائنلی میں اسے شادی کے لیے پروپوز کروں گا اور دوسری شادی کر لوں گا، کیونکہ اب میں رکشی کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتا۔ تبھی جب وہ اس نیت سے آیا بیٹھا ہوتا ہے تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ نائلہ بھی پورا پلان کر چکی ہوتی ہے کہ اب ہم اس کو اسمگل کریں گے اور اسے میں نشہ آور دے کے ہمیشہ کے لیے سلا دوں گی۔ تبھی جب وہ اسے نشہ آور دوا دیتی ہے، ساتھ میں اسے ہینڈ بھی دے دیتی ہے، اور مزید آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ اس کی ماں کی کال آ جاتی ہے جب وہ سننے کے لیے سائٹ پہ جاتا ہے اور واپس آ کے دوبارہ ہینڈ فری اپنے کان میں لگاتا ہے تو وہ ساری سچائی سن لیتا ہے کہ یہ تو مجھے اسمگل کرنے لگے تھے، اور تبھی پتہ نہیں میرا کیا بنتا۔ تبھی دوسری طرف سے آپ دیکھیں گے کہ اسے بے ہوشی کے جھٹکے بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن وہ کسی طرح سے وہاں سے بچ نکلتا ہے۔ اور مزید جب وہ عادل کے ماموں کے ہاتھ لگتا ہے تو وہ اس کی ہیلپ کرتا ہے، اسے قریبی ہاسپٹل لے جاتا ہے، اور تبھی عادل کو کال کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم فوری یہاں پہ پہنچو۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب رکشی کو پتہ چلتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور اپنی ماں کو کال کرتی ہے تو اس کی ماں کہتی ہے کہ میں تو چاہتی ہوں یہ ہمیشہ کے لیے مر جائے۔ تبھی وہ فوراً سے کال اینڈ کر دیتی ہے اور اسے بہت دکھ ہو رہا ہوتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ نازی بھی اپنے امی ماں کی حرکتوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہو چکی ہے، اور اب وہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ میں باپ کے پاس چلی جاؤں گی۔ اور دوسری طرف سے عادل بھی ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کہ اگر میں نے سارا سے شادی کی تو اسے اپنی ماں کے ساتھ نہیں رکھوں گا، کیونکہ میری ماں نے ہمیشہ یہ سازشیں کی ہیں اور اب میں اسے بچا تو نہیں سکتا، لیکن اپنی بیوی کو ایسے ہی سیو کر سکتا ہوں۔ تبھی جب وہ اس معاملے میں مظہر سے بات کرتا ہے تو وہ بھی مان جاتا ہے۔ دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آپ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے؟ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔
मुनव्वर अपनी बीवी से लड़ाई करके अपनी गर्लफ्रेंड के पास जाता है और वहाँ पे वो उसके लिए रिंग भी लेके जाता है कि फाइनली मैं इसे शादी के लिए प्रपोज़ करूँगा और दूसरी शादी कर लूँगा, क्योंकि अब मैं रक्षी के साथ मज़ीद नहीं रह सकता। तभी जब वो इस नियत से आया बैठा होता है तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो नाइला भी पूरा प्लान कर चुकी होती है कि अब हम इसको स्मगल करेंगे और इसे मैं नशा ओवर दे के हमेशा के लिए सुला दूँगी। तभी जब वो उसे नशा ओवर दवा देती है, साथ में उसे हैंड-फ्री भी दे देती है और मज़ीद आप देखेंगे कि वहाँ पे उसकी माँ की कॉल आ जाती है। जब वो सुनने के लिए साइड पे जाता है और वापस आके दोबारा हैंड-फ्री अपने कान में लगाता है, तो वो सारी सच्चाई सुन लेता है कि ये तो मुझे स्मगल करने लगे थे और तभी पता नहीं मेरा क्या बनता। तभी दूसरी तरफ से आप देखेंगे कि उसे बेहोशी के झटके भी आना शुरू हो जाते हैं, लेकिन वो किसी तरह से वहाँ से बच निकलता है और मज़ीद जब वो आदिल के मामू के हाथ लगता है तो वो उसकी हेल्प करता है, उसे करीबी हॉस्पिटल ले जाता है और तभी आदिल को कॉल करता है और उसे कहता है कि तुम फ़ौरी यहाँ पे पहुँचो। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रक्षी को पता चलता है तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है और अपनी माँ को कॉल करती है, तो उसकी माँ कहती है कि मैं तो चाहती हूँ ये हमेशा के लिए मर जाए। तभी वो फ़ौरन से कॉल एंड कर देती है और उसे बहुत दुःख हो रहा होता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि नाज़ी भी अपने अम्मी माँ की हरकतों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है और अब वो फ़ैसला कर लेती है कि मैं बाप के पास चली जाऊँगी। और दूसरी तरफ से आतिल भी डिसाइड कर लेता है कि अगर मैंने सारा से शादी की तो उसे अपनी माँ के साथ नहीं रखूँगा, क्योंकि मेरी माँ ने हमेशा ये साजिशें की हैं और अब मैं उसे बचा तो नहीं सकता, लेकिन अपनी बेबी को ऐसे ही सेव कर सकता हूँ। तभी जब वो इस मामले में मज़र से बात करता है तो वो भी मान जाता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या आप इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है? हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मुनव्वर अपनी बीवी से लड़ाई करके अपनी गर्लफ्रेंड के पास जाता है और वहाँ पे वो उसके लिए रिंग भी लेके जाता है कि फाइनली मैं इसे शादी के लिए प्रपोज़ करूँगा और दूसरी शादी कर लूँगा, क्योंकि अब मैं रक्षी के साथ मज़ीद नहीं रह सकता। तभी जब वो इस नियत से आया बैठा होता है तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो नाइला भी पूरा प्लान कर चुकी होती है कि अब हम इसको स्मगल करेंगे और इसे मैं नशा ओवर दे के हमेशा के लिए सुला दूँगी। तभी जब वो उसे नशा ओवर दवा देती है, साथ में उसे हैंड-फ्री भी दे देती है और मज़ीद आप देखेंगे कि वहाँ पे उसकी माँ की कॉल आ जाती है। जब वो सुनने के लिए साइड पे जाता है और वापस आके दोबारा हैंड-फ्री अपने कान में लगाता है, तो वो सारी सच्चाई सुन लेता है कि ये तो मुझे स्मगल करने लगे थे और तभी पता नहीं मेरा क्या बनता। तभी दूसरी तरफ से आप देखेंगे कि उसे बेहोशी के झटके भी आना शुरू हो जाते हैं, लेकिन वो किसी तरह से वहाँ से बच निकलता है और मज़ीद जब वो आदिल के मामू के हाथ लगता है तो वो उसकी हेल्प करता है, उसे करीबी हॉस्पिटल ले जाता है और तभी आदिल को कॉल करता है और उसे कहता है कि तुम फ़ौरी यहाँ पे पहुँचो। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रक्षी को पता चलता है तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है और अपनी माँ को कॉल करती है, तो उसकी माँ कहती है कि मैं तो चाहती हूँ ये हमेशा के लिए मर जाए। तभी वो फ़ौरन से कॉल एंड कर देती है और उसे बहुत दुःख हो रहा होता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि नाज़ी भी अपने अम्मी माँ की हरकतों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है और अब वो फ़ैसला कर लेती है कि मैं बाप के पास चली जाऊँगी। और दूसरी तरफ से आतिल भी डिसाइड कर लेता है कि अगर मैंने सारा से शादी की तो उसे अपनी माँ के साथ नहीं रखूँगा, क्योंकि मेरी माँ ने हमेशा ये साजिशें की हैं और अब मैं उसे बचा तो नहीं सकता, लेकिन अपनी बेबी को ऐसे ही सेव कर सकता हूँ। तभी जब वो इस मामले में मज़र से बात करता है तो वो भी मान जाता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या आप इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है? हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मुनव्वर अपनी बीवी से लड़ाई करके अपनी गर्लफ्रेंड के पास जाता है और वहाँ पे वो उसके लिए रिंग भी लेके जाता है कि फाइनली मैं इसे शादी के लिए प्रपोज़ करूँगा और दूसरी शादी कर लूँगा, क्योंकि अब मैं रक्षी के साथ मज़ीद नहीं रह सकता। तभी जब वो इस नियत से आया बैठा होता है तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो नाइला भी पूरा प्लान कर चुकी होती है कि अब हम इसको स्मगल करेंगे और इसे मैं नशा ओवर दे के हमेशा के लिए सुला दूँगी।
تبھی جب وہ اسے نشہ آور دوا دیتی ہے، ساتھ میں اسے ہینڈ فری بھی دے دیتی ہے، اور مزید آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ اس کی ماں کی کال آ جاتی ہے جب وہ سننے کے لیے سائٹ پہ جاتا ہے اور واپس آ کے دوبارہ ہینڈ فری اپنے کان میں لگاتا ہے تو وہ ساری سچائی سن لیتا ہے کہ یہ تو مجھے اسمگل کرنے لگے تھے، اور تبھی پتہ نہیں میرا کیا بنتا۔ تبھی دوسری طرف سے آپ دیکھیں گے کہ اسے بے ہوشی کے جھٹکے بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن وہ کسی طرح سے وہاں سے بچ نکلتا ہے، اور مزید جب وہ عادل کے ماموں کے ہاتھ لگتا ہے تو وہ اس کی ہیلپ کرتا ہے، اسے قریبی ہاسپٹل لے جاتا ہے، اور تبھی عادل کو کال کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم فوری یہاں پہ پہنچو۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب رکشی کو پتہ چلتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور اپنی ماں کو کال کرتی ہے، تو اس کی ماں کہتی ہے کہ میں تو چاہتی ہوں یہ ہمیشہ کے لیے مر جائے۔ تبھی وہ فوراً سے کال اینڈ کر دیتی ہے اور اسے بہت دکھ ہو رہا ہوتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ نازی بھی اپنی ماں کی حرکتوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہو چکی ہے، اور اب وہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ میں باپ کے پاس چلی جاؤں گی، اور دوسری طرف سے عادل بھی ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کہ اگر میں نے سارا سے شادی کی تو اسے اپنی ماں کے ساتھ نہیں رکھوں گا، کیونکہ میری ماں نے ہمیشہ یہ سازشیں کی ہیں، اور اب میں اسے بچا تو نہیں سکتا لیکن اپنی بیوی کو ایسے ہی سیو کر سکتا ہوں۔ تبھی جب وہ اس معاملے میں مظہر سے بات کرتا ہے تو وہ بھی مان جاتا ہے۔ دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آپ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے؟ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ منور اپنی بیوی سے لڑائی کر کے اپنی گرل فرینڈ کے پاس جاتا ہے، اور وہاں پہ وہ اس کے لیے رنگ بھی لے کے جاتا ہے کہ فائنلی میں اسے شادی کے لیے پروپوز کروں گا اور دوسری شادی کر لوں گا، کیونکہ اب میں رکشی کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتا۔ تبھی جب وہ اس نیت سے آیا بیٹھا ہوتا ہے تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ نائلہ بھی پورا پلان کر چکی ہوتی ہے کہ اب ہم اس کو اسمگل کریں گے اور اسے